बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अनहोनी हो गई है। अचानक आखिर ऐसा क्या हुआ है कि पाकिस्तान में मुज़ाकरात के लिए आने वाला ईरानी वफ्द अमरीकी वफ्द से मुज़ाकरात किए बिना ही अचानक वापस चला गया है। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल से मुलाकात की और एक मखसूस किस्म का लिफाफा दिया। उस लिफाफे के अंदर ऐसा क्या था कि जिसके बाद ईरान जो है वो ईरान के जो आया हुआ वफ्द था, मुख्तसर वफ्द, वो फौरी तौर पे पाकिस्तान से उड़ान भर के चला गया है। नाज़रीन, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि यूरोपीय यूनियन ने ईरान के हवाले से बड़ा फैसला सुना दिया है। अमेरिका को बड़ा धचका लग गया है और इसके साथ ही ईरान ने भी अमेरिका को एक और बड़ा धचका दे दिया है। बड़ा ऐलान ईरान की जानिब से कर दिया गया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। बहुत तेज़ी से मामलात और हालात में तब्दीली आ रही है। एक तरफ तो पाकिस्तान की जानिब से बेहतरीन सफारती कोशिशें की गई, जिसके बाद ईरान का एक मुख्तसर वफ्द पाकिस्तान के दौरे पे पहुंचा और पाकिस्तान में आके फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात हुई। फिर उसके बाद पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात हुई। इन मुलाकातों के दौरान कुछ अहम तरीन जो चीज़ें हैं वो ईरान ने पाकिस्तान के साथ डिस्कस की और डिस्कस करने के बाद ईरानी वफ्द से किसी भी किस्म के मुज़ाकरात किए बिना ही ये वफ्द वापस चला गया है। नाज़रीन, ये कहाँ पे गया है? मस्कत, ओमान की जानिब ये रवाना हो रहे हैं। इसके बाद रशिया का भी उनका दौरा है, रशिया भी ये जाएंगे। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है इसमें ईरानी वफ्द का वापस चले जाना क्या इस तरफ इशारा है कि अमेरिका को ये कह दिया गया है कि तुमसे जो होता है वो कर लो, अगर ईरानी मुतालबात तस्लीम करने हैं तो करो, अदरवाइज फिर जंग के लिए रेडी हो जाओ। नाज़रीन, इस वक्त ईरान का चूंकि अमरीकी बहरी जहाज़ों ने मुहासरा कर रखा है और ईरान ने कहा है कि अगर मुहासरे को नहीं खोला गया तो ईरान ताकत का इस्तेमाल करेगा और फिर जंग शुरू होती है या वर्ड एवर हालात होते हैं। दो नए टारगेट जो हैं उनको हिट करने का इस वक्त अंदिया दे दिया है, जिसमें नाज़रीन एक तो अंडरग्राउंड जो केबल है वो यानी जो इंटरनेट केबल है जो बहरा अहमर से गुजरती है उसको काटने के लिए तैयारियां कर ली गई हैं। इसके बाद जो अगला मरहला है वो तमाम तर जो फौजी अड्डे हैं अमेरिका के उनको और उसके बाद जो ऑयल रिफाइनरीज हैं उनको हिट करने की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले जो अमेरिका की जानिब से हालिया दिनों में डेवलपमेंट की गई है, उनकी जानिब से जो धमकियां लगाई जा रही हैं साथ साथ ईरान से बातचीत की जा रही है, तो शायद ईरान ने भी कहा है कि धमकियों और बातचीत का सिलसिला एक साथ नहीं चल सकता। ईरान ने अपने मुतालबात की फहरिस्त एक बंद लिफाफे में दी। उन्होंने कहा जी इसके ऊपर जो है वो एटमी प्रोग्राम के ऊपर नेगोशिएशन होगी, बाकी किसी मामले पे जो हमने 10 जो नुक्ते दिए हैं इनके ऊपर कोई किसी किस्म की जो है वो ना कोई लचक दिखाई जाएगी ना कोई और मामलात होंगे। जिसके बाद नाज़रीन अमेरिका जो है वो अब देखते हैं क्या फैसला करता है। लेकिन अमेरिका के जो हालिया दिनों में जो मामलात हुए हैं या अमेरिका की जानिब से जो डेवलपमेंट सामने आ रही है वो ये है कि अमेरिका जैसे कि कुछ बड़ा या फिर खौफनाक किस्म का मामला करने की कोशिश करता है तो ईरान की जानिब से कहा जाता है ठीक है आजा निमट लेते हैं। तो अब जो है वो जंगी माहौल से तो ईरान घबरा नहीं रहा। ईरान की कुछ नई कुमक भी पहुंच चुकी है। ईरान के पास हथियारों की भी कमी नहीं है। ऐसी सूरत हाल के अंदर अमेरिका जो है वो खुद भी एक ऐसी पोजीशन में आ चुका है कि जहां पे वो ज़्यादा ऑफेंसिव नहीं हो सकता, ना ही ऑफेंसिव होना अफोर्ड कर सकता है। इस वक्त नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि ईरानी वफ्द का वापस चले जाना ये इशारा दे रहा है कि लगता है ईरान ने अब फैसला कर लिया है कि अमेरिका और इसराइल से निमटने के लिए हमें एटमी हथियार हासिल करने ही होंगे और मे भी कि इस दौरान ही ईरान ने कुछ तैयारी भी कर ली हो और शायद इसी मुज़ाकरात के मामलात के दौरान अगर अमेरिका जो है वो किस तरह बात को नहीं लगाता तो ईरान एटमी धमाके भी कर सकता है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त आलमी सतह पे दुनिया जो है वो ईरान के साथ खड़ी है। अगर मजहबी हवाले से देखा जाए तो पॉपुलियो जो हैं वो जो ईसाइयों के सरबराह हैं, गॉड फादर हैं उनके, वो भी ईरान के साथ खड़े हैं। ईरान के हवाले से वो मुतअद्दिद मरतबा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो है वो मुखालफत करते हुए दिखाई देते हैं। और दूसरी तरफ नाज़रीन अब यूरोप की जानिब से एक बड़ा ऐलान किया गया है। नाज़रीन यूरोपीय यूनियन के जो चांसलर हैं
انہوں نے آج باقاعدہ طور پہ کہا ہے کہ ایران کے اوپر لگائی جانے والی پابندیاں زیادتی ہیں اور وہ ہم ختم کرنے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین، اگر یورپی یونین کی جانب سے ایران کے اوپر پابندیاں ختم کر دی جاتی ہیں تو اس کا مطلب آپ سمجھ لیجئے کہ ایران جو ہے وہ بہت تیزی سے گرو کرے گا، اور ایران کو جو پرابلمز ہے، جو مسائل بنے ہوئے تھے، وہ کافی حد تک سالو ہو جائیں گے۔ ناظرین، یورپی یونین جو ہے وہ اس وقت چائنا کے ساتھ کھڑی، اور چائنا ایران کے ساتھ کھڑا ہے۔ اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ یورپ جو ہے وہ بالکل بھی اس پورے معاملے کے اندر اس بات کو سمجھ چکا ہے کہ امریکہ کے ساتھ ہمیں مل کے اسٹریٹ آف ہومز کو کھلوانے کی بجائے اگر ہم ان کے اوپر پابندیاں ختم کر دیتے ہیں تو جس طرح سے ناظرین انہوں نے اسپین کے اوپر آج جو ہے وہ ایران نے اعلان کیا ہے کہ ہم اسپین کے اوپر جو ان کے جہاز ہیں ان سے کسی قسم کا کوئی ٹیکس نہیں لیں گے کیونکہ وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں۔ اب یورپی یونین جو پابندیاں ختم کرے گا تو وہ تمام تر ممالک ان کو استثنا مل جائے گا، یعنی جسے جو گڑ سے مرے اسے زہر کیوں دیں، وہ کیوں جنگ کی طرف آئیں۔ جب ایران جو ہے ان کے جہازوں کو استثنا دے دے گا، ان کو گزرنے دے دے گا، تو پھر ان کو کسی قسم کے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ تو اس لیے انہوں نے ایران کے اوپر پابندیاں اٹھانے کا اعلان کر دیا ہے۔ جبکہ دوسری طرف آج امریکہ کی جانب سے، امریکی صدر کی جانب سے اعلان کیا گیا، انہوں نے کہا کہ چائنا نے ہمیں پوچھے بغیر جو ہے وہ ایران کو ہتھیار فراہم کیے ہیں، لہٰذا ہم چائنا کے اوپر جو ہے وہ پابندیاں لگانے جا رہے ہیں۔ تو جواب میں ایران نے، یعنی 9 بجے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ صبح ٹویٹ کیا گیا، تو 9:30 بجے ایران کی جانب سے بڑا ایک ماسٹر سٹروک کھیلا گیا۔ انہوں نے کہا کہ اب جو ہے وہ امریکہ سپر پاور نہیں رہا، بلکہ ایک نئے ورلڈ آرڈر کے تحت اب دنیا کی سپر پاور چائنا ہے، اور چائنا فیصلے کرے گا دنیا کے۔ امریکہ نے جس طرح سے عالمی قوانین کو جو ہے وہ سبوتاژ کیا ہے، جس طرح سے عالمی قوانین کی دھجیاں اڑائی ہیں، تو وہ یہ ڈیزرو نہیں کرتا کہ وہ ایک عالمی سپر پاور کا تاج اپنے سر پہ رکھے، اور نہ ہی اب اس کی دنیا میں رٹ رہی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت چیزیں چل رہی ہیں۔ دوسری طرف آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یورپی ممالک جو ہیں وہ بڑے پیمانے پہ اب ایران کے ساتھ جو ہے وہ تجارتی تعلقات کو آگے بڑھانے کے لیے تیار ہیں، ایران سے تیل لینے کے لیے تیار ہیں، اور وہ بھی یوان کے اندر۔ یعنی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ مشرق وسطیٰ کے اندر امریکہ جو ہے وہ پیٹرو ڈالر کا جو اس نے ایک بہت لمبا چوڑا پلان کر کے رکھا ہوا تھا، اور عرصہ دراز سے پوری ایک صدی تقریباً انہوں نے اس کو کیش کیا ہے، اب جو پیٹرو ڈالر ہے وہ عملی طور پہ ختم ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تو ناظرین، اس وقت ایران کی جنگ میں نہ صرف امریکہ کو بیک فٹ پہ جانا پڑا ہے، بلکہ جو اب صورتحال بنی ہوئی ہے اس میں امریکہ کی جو اجارہ داری ہے وہ بھی ختم ہو گئی۔ عرب ممالک کو اندازہ ہو گیا کہ ہمیں اپنے دفاع کے لیے امریکہ کے اوپر انحصار نہیں کرنا چاہیے۔ دوسرا، ایران نے جس طرح سے اسرائیل کے اوپر اٹیک کیے ہیں، ان حملوں کو دیکھتے ہوئے یہ بھی انہیں اندازہ ہو گیا کہ اگر ہم اپنے آپ کو مضبوط کرنا چاہیں تو ایک مسلم جوائنٹ کولیشن فورس جو ہے وہ بنائی جا سکتی ہے پاکستان کے انڈر، کیونکہ پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے، اور ایٹمی طاقت ہونے کے ساتھ ساتھ پاکستان ایک مضبوط فوجی طاقت اور میزائل، پاکستان ایک مضبوط فضائیہ بھی ہے، اور خاص طور پہ ترکی، پاکستان اور سعودی عرب، اسی طرح سے قطر، یہ ممالک جب اکٹھے ہو رہے ہیں تو کیوں نہ ایران اور دیگر ممالک بھی ایک ساتھ مل کے تو مخالف طاقتوں کا مقابلہ کریں۔ تو لگتا یہ ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر بہت بڑے پیمانے پہ چینجنگز آنے والی ہیں۔ پاکستان نے جو کچھ کر لیا، مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں یا ناکام ہوتے ہیں، پاکستان نے جو کچھ حاصل کرنا تھا وہ پاکستان نے بہت زبردست طریقے سے حاصل کیا ہے۔ پاکستان کا عالمی سطح پہ قد کاٹ بہت بڑھ چکا ہے، پاکستان کا اس وقت وقار بے تحاشا جو ہے وہ بڑھ چکا ہے، اور یہاں تک کہ ناظرین اس وقت پوری دنیا پاکستان کو مشرق وسطیٰ، اس کے بعد افریقی ممالک اور خاص طور پہ جو ساؤتھ ایشین کنٹریز ہیں اس میں سب سے مضبوط ترین پوزیشن میں دیکھتے ہیں کمپیئر ٹو انڈیا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔